Welcome, dear students. In this video lecture, we will discuss military campaigns of Akbar, the third Mughal emperor. Akbar was born on 15th October 1542 and he died on 25th October 1605. Akbar succeeded his father Humayun. हुमायूं की डेथ 1556 में होती है। तो जब अकबर 13 साल का होता है तो अकबर 13 साल की उम्र में एम्परर बन जाता है। ही वॉज 13 years old when he became emperor. His reign can be divided into 3 periods. अकबर के जो रूलिंग ईयर्स हैं वो हम 3 periods में उनको कैटेगराइज कर सकते हैं। नंबर 1 1556 to 1570. Akbar led military campaigns against Suris and Afghan rebels. इस पीरियड में 1556 से 1570 तक अकबर जो है मिलिट्री कैंपेन चलाता है अगेंस्ट सूरीज, जो सूरी डायनास्टी हैं, और बाकी जो अफगान रिबेल्स हैं उनके खिलाफ अपने मिलिट्री कैंपेन चलाता है और उसमें कामयाब भी होते हैं। ही सप्रेस्ड द रिवोल्ट्स ऑफ नेबरिंग किंगडम्स ऑफ मालवा एंड गोंडावा। जो नेबरिंग किंगडम्स यानी इंडिया में जो यहाँ की जो किंगडम्स थी जैसे कि मालवा है और गुंडावा है, वो भी रिबेलियन करते थे, इन मुगल्स के ख़िलाफ़ थे वो, तो उनको भी सप्रेस किया, उनको भी उन्होंने डिफीट दी, उनको भी उन्होंने काबू में किया। ही आल्सो सप्रेस्ड द रिवोल्ट ऑफ हिज हाफ ब्रदर मिर्ज़ा हाकिम एंड द उज़्बेक्स। और अफ़गानिस्तान से यानी काबुल में उसका भाई था मिर्ज़ा हाकिम, वो वहाँ से बैठकर रिबेलियन करता था यानी रिवोल्ट्स करता था अगेंस्ट अकबर अपने भाई के ख़िलाफ़। वो उसका अकबर का सौतेला भाई था। और उज़्बेक जो थे वो भी रिवोल्ट करते थे मुगल्स के साथ, यानी पहले से ही उनका जो रिलेशंस थी वो अच्छी नहीं थी, तो उनको भी सप्रेस किया। ही आल्सो controlled, he also conquered, he also defeated Mirza Hakim and the Uzbeks. In 1568, he captured Chittor by defeating Sisodias. 1568 में सिसोडियाज को डिफीट देता है और चित्तौर जो है या चित्तौड़गढ़ जो कहते हैं उस पर कब्जा कर लेता है। In 1569, he captured रंदमपुर। 1569 में रंदमपुर जो है वहाँ पर कब्जा करता है। अब सेकंड पीरियड जो है 1570 to 1585, 15 ईयर्स का जो सेकंड पीरियड है। मिलिट्री कैंपेन्स इन गुजरात, बिहार, बंगाल एंड उड़ीसा। 1570 to 1585, 15 ईयर्स। इन 15 सालों में, इन 15 ईयर्स में मिलिट्री कैंपेन चलाता है गुजरात में, बिहार में, बंगाल एंड उड़ीसा, और कामयाब भी होता है। अब जो थर्ड पीरियड है 1585 to 1605, लास्ट जो पीरियड है उसका यानी रूलिंग ईयर्स जो लास्ट रूलिंग ईयर्स है फ्राम 1585 to 1605, यानी लास्ट के जो 20 ईयर्स है। ही एक्सपैंडेड हिज एम्पायर टू नॉर्थ वेस्ट इंडिया। हर एक बादशाह का ख्वाब होता है कि वो अपना जो एम्पायर है उसको एक्सपेंड करे और कंसोलिडेट करे। तो अकबर ने भी 1585 से लेकर 1605 तक अपना जो एम्पायर है, अपना जो किंगडम है, उसको उन्होंने एक्सपेंड किया। कहाँ तक? नॉर्थ वेस्ट इंडिया तक उन्होंने इसको एक्सपेंड किया। एनेक्सेड कंदाहार फ्रॉम द सफाविद्स। इसी पीरियड में 1585 से 1605 जो लास्ट पीरियड है, इसमें वो सफाविद्स को डिफीट देता है कंदाहार में। कंदाहार अफ़गानिस्तान का एक शहर है, तो कंदाहार को भी कब्ज़ा कर लेता है, यानी कंदाहार पर भी उनका कब्ज़ा रहता है। फिर कश्मीर वाज एनेक्सेड एंड आल्सो काबुल आफ्टर द डेथ ऑफ हिज हाफ ब्रदर मिर्ज़ा हाकिम। मिर्ज़ा हाकिम जो उसका सौतेला भाई होता है वो काबुल में होता है। उसकी जब डेथ होती है तो काबुल को भी कब्ज़ा कर लेता है, यानी काबुल को भी कॉन्कर करता है आफ्टर हिज ब्रदर्स डेथ। यानी मिर्ज़ा हाकिम की डेथ के बाद अकबर जो है वो काबुल को भी कब्ज़ा कर लेता है। एनेक्सेड डेक्कन, बरार, कंदेश एंड पार्ट्स ऑफ अहमदनगर। इसी पीरियड में 1585 से 1605 तक जो ये पीरियड है, इसमें वो क्या करता है? एनेक्स करता है, यानी कॉन्कर करता है डेक्कन को, बरार को, कंदेश
اور پارٹس آف احمد نگر کو. یہ جو کنگڈمز تھی یہ ڈیکن کنگڈمز تھی. ڈیکن، بیرار، کندیش اور احمد نگر یہ ساؤتھ انڈیا میں ڈیکن کنگڈمز تھے. ان کو بھی وہ کانکر کرتا ہے، یعنی فتح کرتا ہے، قبضہ کرتا ہے. اب آتے ہیں اکبر کی پالیسیز پر. اکبر جو ہے یہ فالوڈ 2 پالیسیز. نمبر 1 واز صلح کل. صلح کل مینز یونیورسل پیس، یا ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں پیس فار آل. نمبر 2 واز عبادت خانہ. صلح کل جو یہ عربک ٹرم ہے جس کا معنی نکلتا ہے یونیورسل پیس یا پیس ود آل. اس پالیسی کو اکبر نے، یعنی 3rd مغل امپرر جو اکبر ہے، انہوں نے اپلائی کیا اپنے رولنگ ایئرس میں. انہوں نے اپلائی کیا اور وہ کافی کامیاب ہو گئے. دس پالیسی ڈسکرائبڈ اے پیسفل اینڈ ہارمونیس ریلیشن شپ امانگ ڈفرینٹ ریلیجنز. سارے ریلیجنز کو وہ رسپیکٹ کرتے تھے اور ایک اچھی ریلیشن چاہتے تھے وہ ہر ایک مذہب کی. تو یہ صلح کل پالیسی تھی. نمبر 2 عبادت خانہ. عبادت خانہ جو ہے یہ ایک میٹنگ ہاؤس تھا. 1575 میں اکبر نے اس کو بلڈ کیا فتح پور سکری میں. فتح پور سکری میں اس کو بلڈ کرتا ہے، بناتا ہے. یہاں پہ سارے جو ہوتے ہیں ریلیجس لیڈرز جو ہوتے ہیں ان کو بلایا جاتا ہے، عبادت خانہ میں بلایا جاتا تھا اور ان کے ساتھ یعنی کوئی بھی ایشو ہوتا تھا وہ ڈسکس کیا جاتا تھا. کیونکہ اکبر جو ہے وہ سبھی ریلیجنز کی رسپیکٹ کرتے تھے، سبھی ریلیجنز میں انٹرسٹ تھے وہ، اور وہ ایک پیسفل ریلیشن شپ، ہارمونیس ریلیشن شپ چاہتے تھے سبھی مذہب کے لوگوں سے. اس میں بدھسٹ کلچر آتا تھا، جینزم آتا تھا، جوز آتے تھے، مسلمز آتے تھے، اور بھی باقی جو ریلیجس جو لیڈرز تھے وہ بھی وہاں پہ آتے تھے. وہ اس کا جو مین مقصد تھا اکبر کا، وہ ان کسٹمز اور ٹریڈیشنز کو فری کرانا چاہتا تھا جو ریلیجس بگاٹس ہوتے ان سے، یعنی جو ایکسٹریمسٹس ہوتے ہیں ان سے یہ ریلیجس کسٹمز، ٹریڈیشنز، ڈوگماز جو ہوتے تھے ان کو فری کرانا چاہتا تھا، آزاد کرانا چاہتا تھا. کیونکہ جو ایکسٹریمسٹ ہوتے ہیں وہ پیس نہیں چاہتے ہیں، وہ صرف اپنا ہی کہتے ہیں، یعنی اپنا جو ریلیجس ان کا جو ہوتا ہے آئیڈیا ہوتا ہے اسی پر وہ اڑے رہتے ہیں. تو اس کا مین مقصد یہی تھا جو ریلیجس ریچولز، ڈوگماز ہیں ان کو فری کرانا ان ریلیجس بگاٹس سے، یعنی ان جو ایکسٹریمسٹ ہوتے ان سے. یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک اکبر کے بارے میں. ہوپ یو انجوائڈ دس ٹاپک. تھینک یو.